अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। सामने एक मसनद थी और हर तरफ गाव तकिए रखे हुए थे जिनके गिलाफ रेशमी थे। सामने कनात नहीं थी। इधर से उस दरबार में दाखिल होते थे। रबी बिन आमिर घोड़े पर सवार था। उसने जब फारसियों की खैमागाह में दाखिल होकर ये बताया कि वो मुसलमानों का एलची है और रुस्तम से मिलने आया है, तो उसे ये बताने की बजाय कि उसे रुस्तम कहां मिलेगा, फौजियों ने हंस हंस कर उसका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। वो उस पर फब्तियां कस रहे थे। किसी ने रुस्तम को इत्तला दे दी कि मुसलमानों का एलची आ रहा है। वो जल्दी जल्दी शाहाना लिबास पहनकर उस फर्शी मसनद पर जा बैठा जो उसके लिए दरबार में रखी गई थी। तमाम जर्नैल और उसके नायबीन दाएं बाएं गाँव तकियों के साथ बैठ गए। रुस्तम ने दूर से रबी बिन आमिर को देख लिया तो उसके चेहरे पर हिकारत का तासुर आ गया। अरबों का एलची देखो, रुस्तम ने कहा। बदबख्त भिखारी चला आ रहा है। दरबार में कहकहा बुलंद हुआ। रबी बिन आमिर करीब पहुंचा तो मुहाफिजों ने उसे रोक लिया। क्यों? रबी ने पूछा। रोका क्यों है? क्या तुम्हें किसी ने नहीं बताया कि मैं मुसलमानों का एलची हूं? इसीलिए तुम्हें रोका है। मुहाफिजों के कमांडर ने कहा। तुम दरबार में जा रहे हो, हथियार साथ ले जाना दरबार के आदाब के खिलाफ है। बर्ची और तलवार हमें दे दो और खुद चले जाओ। आलीजा रुस्तम तुम्हारे मुंतजिर हैं, घोड़ा भी यहीं छोड़ दो। मैं आया नहीं हूं, रबी ने कहा। मुझे बुलाया गया है। कहते हो तो मैं यहीं से वापस चला जाता हूं। हथियार नहीं दूंगा, घोड़ा भी नहीं दूंगा। क्या हो रहा है वहां? रुस्तम ने बुलंद आवाज से पूछा। ये हथियार नहीं दे रहा आलीजा, मुहाफिजों के कमांडर ने कहा। आने दो इसे, रुस्तम ने हुक्म दिया। रबी बिन आमिर घोड़े से न उतरा और दरबार तक चला गया। उस तरफ कनात नहीं थी। रबी दरबार में पहुंचकर घोड़े से उतरा और घोड़े को कालीन पर ले गया। दाएं बाएं देखा और एक गांव तकिए की तरफ चल पड़ा। रुस्तम और दूसरे जर्नैल हैरत से देख रहे थे कि ये पगला क्या कर रहा है। उसने घोड़े की बाग एक गांव तकिए के गिर्द लपेटकर घोड़ा वहीं छोड़ा और रुस्तम की तरफ चल पड़ा। रुस्तम की तरफ उसके चलने का ये अंदाज था कि उसने पर्ची इस तरह पकड़ रखी थी जिस तरह लाठी पकड़कर उसके सहारे चला जाता है। बर्ची की अन्नी नीचे को थी। रबी इस तरह चल रहा था जिस तरह अंधा लाठी के सहारे चलता है। रबी हर कदम पर बर्ची जोर से जमीन पर मारता जाता था। बर्ची की अन्नी कालीन में सुराख करके जमीन में उतरती जाती थी। इस तरह वो इतने कीमती कालीन में सुराख करता गया। रुस्तम और दरबारी उसे देखते रहे। उन्हें गालिबन पता नहीं चल रहा था कि इस शख्स से क्या कहें। बाज जर्नैलों के होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट आ गई। रबी रुस्तम के सामने जा रुका और बर्ची जोर से जमीन पर मारी। अन्नी कालीन को काटती जमीन में उतर गई। रबी ने बर्ची वहीं रहने दी और रुस्तम के सामने खड़ा हो गया। रुस्तम ने सर से पांव तक उसकी हैबत कज़ाई देखी और इतना भी न कहा कि बैठ जाओ। क्या लेने आए हो हमारे मुल्क में? रुस्तम ने हिकारत आमेज लहजे में पूछा। हम इस मुल्क में इसलिए आए हैं कि मखलूक की बजाय खालिक की मदद की जाए, रबी बिन आमिर ने कहा। हमारा पैगाम तुम्हारे शहनशाह तक पहुंच चुका है और हम अपनी शर्तें भी बता चुके हैं। मैं अपने मुशीरों और साथियों से मशवरा करके जवाब दूंगा, रुस्तम ने कहा। तुम्हें एक बार फिर आना पड़ेगा। सुलह की बातचीत इसी मुख्तसर से मुकालमे में खत्म हो गई। एक जर्नैल उठा और जमीन में गड़ी हुई रबी की पर्ची देखी जो ऊपर से टूटी हुई थी। फिर उसने रबी की जिरा पर हाथ मारा जो दरअसल टीन की चादर थी। फिर उसने इन चीथड़ों पर हाथ फेरा जो न्याम पर लिपटे हुए थे। ए अरबी, उस जर्नैल ने तंजिया कहा, क्या इन हथियारों से तुम फारस को फतह करने आए हो? रबी ने इतनी तेजी से तलवार निकालकर सौंत ली कि जर्नैल उछलकर दूर हट गया। रबी एक जगह खड़ा रहा। खड़े खड़े चारों तरफ घूमा। उसके चेहरे पर मैदान जंग वाला अताब आ गया था। कौन है यहां तलवार का धनी? रबी ने कहा। उठे और मेरे मुकाबले में आए। कोई बहादुर उठे, फिर मैं तुम्हें जवाब दूंगा कि इस तलवार से फारस को फतह कर सकता हूं या नहीं। वो आहिस्ता आहिस्ता एक ही जगह खड़ा घूमता रहा। उसने हर जर्नैल की आंखों में आंखें डाली। वो सब जर्नैल थे। एक से एक तलवार का धनी था, लेकिन उनमें से कोई भी रुस्तम की इजाजत के बगैर मुकाबले के लिए नहीं उठ सकता था। तारीख कहती है कि रुस्तम ने इशारा कर दिया था कि कोई ना उठे और उसे जाने दे। कोई नहीं, रबी ने कहा और रुस्तम से मुखातिब हुआ। तुम्हारे पास हमारा एक और एलची आएगा, सोच कर जवाब देना रुस्तम। रबी ने अपनी टूटी हुई बर्ची वहीं कड़ी रहने दी, तलवार न्याम में डाली, अपने घोड़े तक गया, बाग गांव तकिए से निकालकर हाथ में ली, घोड़े पर सवार हुआ और चला गया। इन मुज़ाकरात में जो मुतरजिम था उसका नाम अबूद था। वो हीरा का रहने वाला था और गैर मुस्लिम था। रबी ने वापस आकर साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास को बताया कि रुस्तम ने दरबार आरास्ता कर रखा था और वहां क्या हुआ है।
ربی نے فارسیوں کی دولت اور جاہ و جلال کو پوری تفصیل سے بیان کیا۔ اس نے رستم کے لشکر کو بڑی اچھی طرح دیکھا تھا، یہ تو دیکھنا ہی تھا کیونکہ اسی لشکر سے انہوں نے لڑنا تھا۔ ربی نے سعد رضی اللہ عنہ کو بتایا کہ فارسیوں کا لشکر کتنا بڑا ہے اور ان کے ہتھیار کتنے اچھے ہیں۔ اس نے کہا کہ یوں معلوم ہوتا ہے جیسے اس لشکر میں اتنے انسان نہیں جتنے گھوڑے ہیں۔ امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حکم کے مطابق سعد رضی اللہ عنہ انہیں مسلسل محاذ کے حالات لکھ رہے تھے اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ انہیں ہدایات بھیج رہے تھے۔ امیر المؤمنین نے یہ بات متعدد بار لکھی تھی کہ فارسیوں کی شاہانہ شان و شوکت، ان کی فوج کی افراد اور ہتھیاروں کی برتری سے مروب نہ ہونا، تمہارے پاس جو جذبہ ہے اس سے تمہارا دشمن محروم ہے، یہی اس کی کمزوری اور یہی تمہاری طاقت ہے۔ رستم کے اگلے پیغام کا انتظار کرو۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے کہا، صلح کرنے کا حاجت مند وہ ہے، ہم نہیں۔ سعد رضی اللہ عنہ کا جوش اور جذبہ تو بڑھتا جا رہا تھا، لیکن عرق النساء کا درد اور بڑھ گیا تھا۔ اب یہ حالت ہو گئی تھی کہ وہ اس ٹانگ پر کھڑے تو ہو جاتے تھے مگر چل نہیں سکتے تھے، انہیں سہارا دینا پڑتا تھا۔ گھڑ سواری بھی ان کے لیے ممکن نہیں رہی تھی۔ پھر ایک روز رستم کا قاصد یہ پیغام لے کر آ گیا کہ اپنا کوئی نمائندہ بھیجو، اور یہ نمائندہ کوئی دانش مند ہو۔ ایلچی نے کہا، ایسا دانش مند جو اچھی طرح واضح کر سکے کہ تم لوگوں کا مدعا اور مقصد کیا ہے۔ خدا کی قسم فارس میں دانش مندوں کا قحط ہے۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے کہا، مدعا اور مقصد تمہارے بادشاہ کو بڑی اچھی طرح بتا دیا گیا تھا۔ تمہارے سب سے بڑے سپہ سالار رستم کو بھی معلوم ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ یہ بتاؤ رستم کیا چاہتا ہے؟ اس سوال کا جواب رستم ہی دے سکتا ہے۔ ایلچی نے کہا، آپ اپنا نمائندہ بھیجیں، کل صبح ہمارا نمائندہ آئے گا۔ سعد رضی اللہ عنہ نے کہا۔ ایلچی چلا گیا۔ ایک صحابی مغیرہ رضی اللہ عنہ بن شعبہ سعد رضی اللہ عنہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ ابن شعبہ، سعد رضی اللہ عنہ نے کہا، اب تو ہی جا، واللہ اس رستم کا دماغ شیطان کے قبضے میں معلوم ہوتا ہے، ہماری بات سمجھتے ہوئے بھی کہتا ہے کہ کچھ نہیں سمجھا۔ وہ کوئی تیاری مکمل کرنے کے لیے وقت چاہتا ہے یا اس کا دماغ کسی سازش پر کام کر رہا ہے۔ تو جا اور اس کے ساتھ آخری بات کر کے آ، اسے کہنا کہ اب ہمارا کوئی ایلچی یا نمائندہ تمہارے پاس نہیں آئے گا۔ میں کوشش کروں گا، مغیرہ رضی اللہ عنہ نے کہا، میں پوری کوشش کروں گا کہ وہ مشتعل ہو جائے، ہمیں للکارے۔ ہمیں یہ توقع نہیں رکھنی چاہیے کہ یہ کفار اسلام قبول کر لیں گے۔ اگلی صبح جب مغیرہ رضی اللہ عنہ بن شعبہ رستم سے ملنے گئے تو رستم نے پہلے کی طرح دربار سجا رکھا تھا۔ دربار کی سجدھج پہلے سے زیادہ تھی۔ رستم مسند پر بیٹھا تھا اور اس کے پیچھے دو چوبدار کھڑے تھے۔ چوبدار ہاتھوں میں برچیاں لیے اس طرف بھی کھڑے تھے جدھر سے دربار میں داخل ہوا جاتا تھا۔ دائیں بائیں اس دن کی طرح جرنیل بیٹھے تھے۔ ان کے لباس زرق برق اور ایسے شاہانہ تھے کہ ایک سادگی پسند صحابی کو وہ سب بادشاہ اور شہزادے لگتے تھے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ مغیرہ رضی اللہ عنہ گھوڑے سے اترے، انہیں کسی نے نہ کہا کہ دربار میں کوئی ہتھیار لے کر نہ جائیں۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ شامیانے اور قناتوں کے دربار میں داخل ہوئے۔ انہوں نے جھک کر فرشی سلام نہ کیا، نہ دربار کے آداب کی پرواہ کی، بلند آواز سے السلام علیکم کہی اور سیدھے رستم تک جا پہنچے۔ اسے بھی جھک کر سلام نہ کیا بلکہ آگے بڑھ کر اس کے پہلو میں مسند پر بیٹھ گئے۔ درباریوں پر سناٹا طاری ہو گیا۔ دو جرنیل اٹھ کھڑے ہوئے۔ ہم اپنے کماندار اعلیٰ کی یہ توہین برداشت نہیں کر سکتے، ایک جرنیل نے کہا۔ عرب کے اس لٹیرے کو یہ اعزاز نہیں دے سکتے کہ وہ فخر فارس رستم کی برابری میں اس کی مسند پر بیٹھ جائے، اٹھا دو اسے وہاں سے، ایک جرنیل نے گرج کر کہا۔ رستم خاموش تھا اور اس کا چہرہ بے تاثر تھا۔ دربار میں کچھ اور آوازیں بھی سنائی دیں۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ کی اس جسارت کے خلاف بول رہے تھے۔ ایک چوبدار جو رستم کے قریب کھڑا تھا وہ آگے آیا اور اس نے مغیرہ رضی اللہ عنہ کو بازو سے پکڑ کر اٹھا دیا۔ میں خود تو نہیں آیا، مغیرہ رضی اللہ عنہ نے رستم سے کہا، تمہارے بلانے پر آیا ہوں۔ حیران ہوں کہ تم اپنے مہمان کے ساتھ یہ نازیبا سلوک کر رہے ہو۔ ہمارے ہاں یہ دستور نہیں کہ ایک آدمی خدا بن کر بیٹھ جائے اور باقی لوگ اس کے غلاموں کی طرح کھڑے رہیں اور کوئی آدمی اس کی برابری میں بیٹھنے کی جرت نہ کر سکے۔ میں اپنی یہ بے عزتی برداشت نہیں کروں گا۔ کیا میرے لیے یہ بہتر نہیں کہ میں چلا جاؤں؟ آج کے بعد ہمارا کوئی نمائندہ نہیں آئے گا، تمہارے ساتھ اگلی ملاقات میدان جنگ میں ہوگی۔ بلازری نے لکھا ہے کہ مترجم ہیرا کا رہنے والا عبود تھا۔ اس نے مغیرہ رضی اللہ عنہ کی بات رستم کو سنائی۔ نہیں، رستم نے کہا، میں نے کسی کو حکم نہیں دیا تھا کہ تمہیں یہاں سے اٹھاؤں اور میرا یہ منشا بھی نہیں تھا۔ تم بیٹھو اور اطمینان سے بات کرو۔ اب تم بات کرو رستم، مغیرہ رضی اللہ عنہ نے کہا۔ ہم اپنی بات تمہارے بادشاہ تک لے جا چکے ہیں اور ہمارے کئی ایلچی تمہارے بلانے پر آئے اور تمہیں بتا گئے ہیں کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ ہم جو کہتے ہیں یہ اللہ کا حکم ہے۔ ایک بار پھر کہو، رستم نے کہا۔ میں جواب دوں گا اور میں اسے آخری جواب سمجھوں گا۔
مغیرہ رضی اللہ عنہ نے کہا، اس کے بعد ہمارا کوئی ایلچی نہیں آئے گا، ہم تمہیں قبول اسلام کی دعوت دیتے ہیں۔ اسلام میں عبادت کے لائق صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ تم جس سورج کی عبادت کرتے ہو وہ سورج اللہ کی تخلیق ہے، وہ اللہ کے حکم کا پابند ہے، اور جس آگ کو تم پوجتے ہو اسے انسان ہی جلاتا اور انسان ہی بجھاتا ہے۔ اور تسلیم کرو کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ تسلیم کرو کہ اسلام اللہ کا سچا دین ہے، ہم تمہارا دین قبول کرنے سے انکار کر چکے ہیں۔ رستم نے کہا، پھر جزیہ دو۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ نے کہا، میرے عربی دوست، رستم نے کہا، شہنشاہ فارس تمہاری بھلائی کی بات کہہ چکے ہیں، تم لوگ ہمارا جو نقصان کر چکے ہو اور ہماری رعایا کو جتنا بھی لوٹ چکے ہو، ہم سب تمہیں معاف کرتے ہیں، تم لوگ ہمارے ملک سے نکل جاؤ، ہم تمہیں اتنا زیادہ اناج دیں گے جو تم ایک عرصے تک کھاتے رہو گے، اور ہم تمہیں انعام بھی دیں گے۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ کے چہرے پر غصے کی سرخی نمودار ہوئی، انہوں نے اپنی تلوار کے دستے پر ہاتھ رکھا اور تلوار نیام سے تھوڑی سی باہر کھینچی۔ رستم، مغیرہ رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر اسلام بھی منظور نہیں اور جزیہ بھی منظور نہیں تو فیصلہ یہ تلوار کرے گی۔ تاریخ نویسوں نے لکھا ہے کہ رستم بھڑک اٹھا۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ کا یہی مقصد تھا کہ رستم مشتعل ہو جائے اور میدان میں آئے۔ رستم مشتعل ہو گیا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ میں کل سارے عرب کو تباہ کر دوں گا، رستم نے غضبناک لہجے میں کہا۔ اگر اللہ نے چاہا، مغیرہ رضی اللہ عنہ نے کہا۔ اگر اللہ نے نہ چاہا تو بھی، رستم نے کہا۔ مغیرہ رضی اللہ عنہ نے زور سے اپنی تلوار کو نیام میں دبایا، ان کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ آ گئی اور وہ رستم کے دربار سے تیز تیز قدم اٹھاتے نکل آئے۔ تاریخ دم بخود تھی، زمین و آسمان حیرت زدہ تھے، فن حرب و ضرب کے اسرار و رموز کو سمجھنے والے انگشت بدنداں تھے۔ 40,000 مسلمانوں نے کس بل بوتے پر 1,20,000 کے لشکر جرار کو للکارا تھا۔ یہ مسلمانوں جیسے معمولی اور روایتی ہتھیاروں سے مسلح نہ تھا۔ فارسیوں کے ہتھیار تو اس زمانے میں دنیا میں مشہور اور ہیبت اور دہشت کا نشان تھے۔ یہ تو زرہ پوش لشکر تھا۔ 40,000 سے کہیں زیادہ تو اس لشکر کے گھڑ سوار تھے اور اس لشکر میں ہاتھی بھی تھے۔ یہ بدمست ہاتھی جنہیں جنگی تربیت دی گئی تھی، پھرتی اور چنگاڑتی چٹانیں تھیں۔ مانا کہ مسلمانوں نے فارس میں کئی لڑائیاں جیتی تھیں اور ان کے چند ایک جرنیلوں کو بھی مار دیا تھا، اور یہ بھی صحیح ہے کہ ہر میدان میں فارسیوں کی جنگی طاقت کئی گنا زیادہ تھی اور مسلمانوں کی قلیل تعداد ان پر غالب آئی تھی، لیکن کسی بھی میدان میں فارسی اپنی تمام تر جنگی طاقت نہیں لائے تھے۔ اب کی بار فارس کی اتنی زیادہ فوج میدان میں آئی تھی جو خود فارس والوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ اس اتنے بڑے لشکر کا کمانڈر رستم تھا جو جنگ کو ٹال رہا تھا، مگر مسلمانوں کے سپہ سالار سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے اپنے ایلچی بھیج کر اسے مشتعل کیا کہ وہ میدان میں آئے۔ اس تاریخی سپہ سالار کی اپنی یہ حالت تھی کہ عرق النساء کے درد نے انہیں چلنے پھرنے سے معذور کر دیا تھا۔ اب تو وہ کھڑے بھی نہیں ہو سکتے تھے، ہر وقت بستر پر پڑے رہتے تھے، وہ بھی پیٹھ کے بل لیٹتے تھے تو درد ناقابل برداشت ہو جاتا تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص بہت بڑا خطرہ مول لے رہے تھے۔ انہیں لڑائی اس وقت شروع کرنی چاہیے تھی جب وہ صحت یاب ہو جاتے یا امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اپنی جسمانی حالت بتا کر لکھتے کہ ان کی جگہ کوئی اور سپہ سالار آ جائے، لیکن انہوں نے امیر المؤمنین کو اپنی معذوری سے بے خبر رکھا اور اتنے زیادہ طاقتور دشمن کو للکار کر میدان میں لے آئے۔ مورخ آگے چل کر لکھتے ہیں کہ فارس کا بادشاہ یزدگرد نوجوان تھا۔ اس عمر میں انسان یاس، نومیدی اور شکست کے خدشے کو قبول نہیں کیا کرتا۔ وہ پہاڑوں سے ٹکرانے اور قسمت کو اپنی امنگوں کے سانچے میں ڈالنے کا عزم رکھتا ہے۔ یزدگرد ایسا ہی پرعزم نوجوان تھا۔ نوجوانی کے علاوہ اسے ایک اور طاقت یہ حاصل ہو گئی تھی کہ یہ پہلا موقع تھا کہ فارس کے تمام امراء، جاگیردار، زعماء اور جرنیل متفق اور متحد ہو کر یزدگرد کے گرد جمع ہو گئے تھے۔ اس سے پہلے کسی بادشاہ اور کسی بھی ملکہ کو ان سب کی حمایت حاصل نہیں ہوئی تھی، بلکہ ان کی سیاست چلتی تھی اور ان کا ایک دوسرے کے خلاف جوڑ توڑ چلتا تھا۔ محلاتی سازشیں الگ تھیں۔ اب فارس کے شاہ و گدا ایک محاذ پر اکٹھے ہو گئے تھے۔ یزدگرد نے ہی رستم کو مدائن سے نکالا اور اسے مجبور کر دیا تھا کہ فوجوں کی کمان لے اور مسلمانوں کو ایسی شکست دے کہ پھر کبھی وہ فارس کی سرحدوں کی طرف دیکھنے کی بھی جرت نہ کریں۔ مبصر لکھتے ہیں کہ فارس کے اس لشکر کے ہار جانے سے فارس کی شہنشاہی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جانا تھا، اور مسلمان شکست کھا جاتے ہیں تو فارسیوں کے لیے مدینہ تک کا راستہ صاف ہو جانا تھا۔ مسلمان کوئی خطرہ مول لینے کی پوزیشن میں نہیں تھے، لیکن سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص بڑے سے بڑا خطرہ مول لینے کا عزم کیے ہوئے تھے۔ اس طرح تاریخ اسلام میں جنگ قادسیہ کو بہت ہی زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ ہار جانے کی صورت میں مسلمانوں کو فارس میں کسی طرف سے بھی مدد نہیں مل سکتی تھی، کیونکہ شام میں رومیوں کے خلاف بھی جنگ لڑی جا رہی تھی
उस महज को कमजोर नहीं किया जा सकता था। उधर मदाइन तक मैदान जंग के पैगाम कम से कम वक्त में पहुंचाने का ये इंतजाम किया गया था कि कादसिया से मदाइन तक थोड़े थोड़े फासले पर आदमी खड़े कर दिए गए थे। फासला इतना रखा गया था कि एक आदमी की बुलंद आवाज अगले आदमी तक पहुंच जाती थी। इस तरह मैदान जंग का पैगाम जबानी एक से दूसरे आदमी तक पहुंचता, मदाइन तक पहुंच जाता था। यज़दगर्द का हुक्म था कि उस तक पल पल की खबर पहुंचाई जाए। इधर मदीना में अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने साद रज़ियल्लाहु अन्हु को हुक्म दे रखा था कि जरा जरा सी बात उन तक पहुंचाई जाए ताकि वो हिदायत बर वक्त दे सकें। उन्होंने आला नस्ल के सबा रफ्तार घोड़ों का और कासिदों के थके हुए घोड़े बदलने के लिए ये इंतजाम किया था कि थोड़े थोड़े फासले पर चौकियां बना दी थी। उधर मदाइन में यज़दगर्द तक रुस्तम का पैगाम पहुंचा कि वो लश्कर को मैदान जंग में ले जा रहा है और लड़ाई शुरू की जा रही है। मुझे पूरी उम्मीद है कि अगली इत्तला बहुत बड़ी खुशखबरी होगी, रुस्तम ने यज़दगर्द के नाम पैगाम में कहा था। उधर मदीना में हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास साद रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अबी वक़ास का कासिद पहुंचा, जिसमें लिखा गया था कि फारसी मैदान में आ रहे हैं और अगले पैगाम तक जंग शुरू हो चुकी होगी। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पैगाम के जवाब में कुछ हिदायत लिखी, जिनमें से एक ये थी कि दुश्मन कितना ही क्यों न ललकारे, दरिया पार नहीं करना, फारसियों को दरिया के इस तरफ लाना। इस तरह तुम्हारे सामने दरिया और पीछे अरब का रेगिस्तान होगा। अगर तुम दुश्मन को पीछे धकेलने में कामयाब हो गए तो दरिया में डूबेगा, और अगर दुश्मन को तुम अपने ऊपर गालिब होता देखो तो पीछे अपने रेगिस्तान में आ जाओ। दुश्मन इस रेगिस्तान में भटक जाएगा। ये वही हिदायत थी जो मुसन्ना बिन हारिसा शहीद ने वसीयत के तौर पर साद रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अबी वक़ास के लिए छोड़ी थी, और बाद में हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने भी साद रज़ियल्लाहु अन्हु को यही हिदायत भेजी थी। अब हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु इसी हिदायत का इयादा कर रहे थे। जंग की खबरों ने मदीना और मदाइन में ऐसी बेदारी पैदा कर दी जैसे कब्रों से मुर्दे भी निकल आए हों। मदीना में ये कैफियत पैदा हो गई कि हर नमाज के बाद हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बारगाह इलाही में मुजाहिदीन की फतह की दुआ के अलावा ये जरूर कहते कि कुमक तैयार रखो, घोड़े तैयार रखो। पहले बयान हो चुका है कि इराक का महाज मुसन्ना बिन हारिसा ने खुलवाया था और उन्होंने पे दर पे कामयाबियां हासिल करके अपनी जान इसी महाज पर कुर्बान कर दी थी। टूटी हुई पसली में पीप पड़ती रही और मुसन्ना दुश्मन के सर पर मौजूद रहे, लड़ते रहे, हत्ता के उसी जख्म ने उनकी जान ले ली। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को मुसन्ना की शहादत का बड़ा रंज था। इतना कीमती सालार कुर्बान करके अमीरुल मोमिनीन इराक से दस्तबरदार नहीं होना चाहते थे, लेकिन बात कुछ और भी थी। इस बात का पहले बहुत तज़किरा हो चुका है। खुसरो परवेज ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम पुर्जे पुर्जे करके और फूंक मारकर पुर्जे उड़ा दिए थे। उसने इसी पर इक्तफा न की बल्कि अपने यमन के गवर्नर बाजान को पैगाम भेजा कि नाउजुबिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिरफ्तार करके मदाइन भेजो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हुक्म की इत्तला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर फरमाया, इस्लाम मुझसे पहले मदाइन पहुंच जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने खुसरो परवेज को अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की सजा फौरन ही दे दी थी। जो अपने आप को खुदा का हमपल्ला समझता था, अपनों के हाथों कैद में फेंका गया, फिर अपने ही बेटे के हाथों कत्ल हुआ। उसके लिए यही सजा क्या कम थी कि उसकी बीवियों ने उसके जर्नैलों और जागीरदारों के साथ नाजायज ताल्लुकात कायम किए, जिन्हें परवेज खाके पा समझता था। फिर यह भी हुआ कि परवेज ने अपने जिस गवर्नर बाजान को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरफ्तारी का हुक्म दिया था, उसने इस्लाम कबूल कर लिया था। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु पर तो इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीवानगी तारी रहती थी। उन्होंने खुसरो परवेज की इस गुस्ताखी को अपने आसाब पर सवार कर लिया था। वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस पेशगोई को पूरा करना चाहते थे कि जिस तरह परवेज ने दावत इस्लाम के पैगाम को टुकड़े टुकड़े किया था, इसी तरह सल्तनत फारस टुकड़े टुकड़े होकर उड़ जाएगी। इसके अलावा इराक सरसब्ज शादाब इलाका था जिसकी जमीन सोना उगलती थी। यह इलाका फतह हो जाने से सल्तनत इस्लामिया को वसअत ही नहीं बल्कि इक्तसादी तक़वियत मिल सकती थी। मदाइन में यज़दगर्द बहुत खुश था कि रुस्तम लड़ने पर आमादा हो गया है। उसने रुस्तम को यह पैगाम भेजा, रुस्तम, मदाइन में अब शिकस्त की खबर ना आए। उस लश्कर को सिर्फ तुम्हारे हाथी को जल देंगे जिसकी तादाद सिर्फ 40,000 है और जिसका सिपा सालार अपने खेमे में माजूर पड़ा है। मुझे एक जासूस ने इत्तला दी है कि मुसलमानों का सिपा सालार किसी ऐसे दर्द में मुब्तला है कि वो एक कदम भी चलने के काबिल नहीं, और घोड़े की पीठ पर तो वो बैठ ही नहीं सकता। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा।
अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।